اللہ तबारक व तआला बहुत सारे लोगों को माली तौर पर अपने फ़ज़ल से वुसअत अता करता है। उनके करीबी लोगों से बढ़कर बाज़-औक़ात उनके अपने बहन भाइयों से भी ज़्यादा अल्लाह ताला उन्हें नवाजता है। लेकिन ये याद रखिएगा कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को रिस्क में, माल में वुसअत अता करता है तो उसमें अल्लाह ताला गरीबों का भी हिस्सा रखता है। उसमें ज़ईफ़ों का, कमज़ोरों का, गुरबा का, मसाकीन का हिस्सा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला मुसलमानों को तौफ़ीक़ अता करता है। मुसलमान अपने गरीब बहन भाइयों के लिए अपने जायज़ और वसी माल में से खर्च करते हैं। वो खर्च करना बहुत बड़ी सआदत का बायस होता है, बहुत बड़ी नेमत का बायस होता है। अल्लाह के हुजूर उसका बड़ा दर्जा और मकाम है। लेकिन एक शर्त है सिर्फ उस खर्च करने में। अगर उस शर्त को पूरा कर लिया जाए तो फिर तो उसका अजर इतना वसी हो जाता है, फिर तो अल्लाह की बारगाह से इतनी वुसअत नसीब होती है कि इंसान के दिल और ज़हन से हर किस्म का गम और हुज़्न दूर हो जाता है। ये कुरान मजीद की सूरह बकरा है। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीना युनफ़िकून अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह, फरमाया वो लोग जो अपना माल अल्लाह के रस्ते में खर्च करते हैं। सुम्मा ला युतबिऊन मा अनफ़क़ू मन्नम वला अज़ा, वो खर्च करने के बाद ना एहसान जतलाते हैं, ना उन लोगों को तकलीफ़ देते हैं जिन पर खर्च किया। एहसान जतलाना ही बहुत बड़ी तकलीफ़ है। यूँ तो हर एक को शैतान से डर लगता है और मुझको इंसान से डर लगता है, और जिसकी हर बात में पोशीदा हो निश्तर की चुभन, ऐसे हर साहिब एहसान से डर लगता है। वो एहसान करेगा और निश्तर चुभोएगा। तकलीफ ना दे खर्च करने के बाद, एहसान ना जतलाए तो मालिक तो ऐसे लोगों को क्या देगा? तो फरमाया लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, इन लोगों का अजर इनके रब के पास है। अल्लाह के पास अजर है इन लोगों का। गोया वो तुम्हें बताया नहीं जा सकता, समझाया नहीं जा सकता। वो सुबह क़यामत ही खुलेगा अल्लाह कितना अजर अता फरमाता है। कुरान मजीद ने बयान किया 10 गुना भी और 700 गुना भी, जितनी नीयत अच्छी उतना अजर ज़्यादा। बयान किया मुख्तलिफ जगहों पे कुरान पाक में, हदीस मुबारक में। लेकिन इस आयत में फरमाया लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है। एक अजर बता दिया यहाँ, कौन सा? फरमाया वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ये जो बग़ैर एहसान जतलाए और बग़ैर तकलीफ़ दिए खर्च करते हैं ना, इन्हें ना कोई खौफ होगा और ना ये कभी गमगीन होंगे। इनके दिल से, जहन से अल्लाह ताला खौफ को, हुज़्न को, गम को ले जाएगा। ओ यारो मुझे बताओ तो सही, दुनिया में जो बंदा टेंशन से आज़ाद हो जाए, खौफ और गम और हुज़्न ही निकल जाए, उससे बड़ी कोई सआदत है? तो कुरान मजीद फरमाता है कि ये उस बंदे को हासिल होगा जो रब के रास्ते में खर्च करे, ना फिर एहसान जतलाए और ना तकलीफ़ दे। ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना कोई खौफ होगा ना ये लोग गमगीन होंगे। 1000 दिनार सोने के सिक्के। अच्छा दौर था कहत का, लोगों के हालात ख़राब थे, जंग के लिए रवाना होना था तबूक के लिए। लोगों ने, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया कि भाई ताउन करो, सब लोग मुजाहिदीन को लेके जाना है। बहुत बड़ी रकम हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने भी दी। 1000 दिनार सैयदना उस्मान गनी ने ला के महबूब की झोली में डाल दिए। हुजूर ना उन पैसों में उंगलियां फेरते, और जो लफ्ज़ हैं सही हदीस में वो बड़े अनोखे हैं। हुजूर फरमाने लगे आज के बाद उस्मान कोई अमल भी करे इन्हें नुकसान कोई नहीं होगा। और एक रवायत में महबूब ने फरमाया ऐ अल्लाह, मैं उस्मान से राज़ी हूँ, तू भी इससे राज़ी हो जा। राह खुदा में जब कोई खर्च करता है लेकिन उसकी तबीयत में तकल्लुफ़ पैदा ना हो, बोझ ना महसूस करे, खर्च करे तो एहसान ना जतलाए, जिसकी हर बात में पोशीदा हो निश्तर की चुभन, ऐसे हर साहिब एहसान से डर लगता है। मेरे अजीज़ों, ताकतवर बंदा होता है जो खर्च करता है लेकिन ना किसी को तकलीफ़ देता है, ना अजियत पहुंचाता है। बल्कि जो पुराने बुजुर्ग थे वो तो कहा करते थे, जो बड़े लोग थे वो तो कहते थे कि यार ये हिस्सा गरीबों का ही था, बस हमारी तो अल्लाह ने देने की ड्यूटी लगाई है, हम कौन होते हैं किसी को कुछ दे सकें। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने माली तौर पर बड़ी वुसअत अता की, लेकिन जितनी अल्लाह ने माली वुसअत दी ना, उससे बड़ा अल्लाह ने दिल भी अता फरमाया। कुछ लोगों के पास तिजोरी बड़ी होती है, दिल बड़ा छोटा होता है। उनके पास बैंक बैलेंस बड़ा होता है पर जहन बड़ा छोटा होता है। बड़ी बातें बड़े लोग करते हैं
اور بڑا اس پر لوگ تبصرہ کرتے ہیں. میں نے ایک سادہ سے بابا جی کی بات سنی تو وہ کہنے لگے پیسے اللہ سب کو دیتا ہے لیکن قبول کسی کسی کے کرتا ہے. ایسا نہیں کہ فلانا خرچ نہیں کر رہا، اس کے قبول نہیں کیے جا رہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. اللہ کہتا ہے تو نے کو اپنی طرف سے نہیں دینا، اس میں سے خرچ کر جو میں نے تجھے عطا فرمایا. ہمارے دیے ہوئے میں سے ہماری راہ میں خرچ کرنا ہے، اور اس میں بھی لوگ بوجھ محسوس کرتے ہیں. میں نے دیکھا ہے چہرہ ہی بدل جاتا ہے، رخ ہی بدل جاتا ہے، انداز ہی بدل جاتا ہے. آپ جان مانگے تو حاضر ہے. صحیح کہہ رہا ہوں آپ سے. کھانے آپ کو کھلائے جائیں گے، دعوتیں کھلائی جائیں گی. یہ لوگوں کا خیال ہوتا ہے فلانے بندے پہ لوگ بڑا مال نچھاور کرتے ہیں، یہ تے راہ پہ آ جانی ہے یا واہ پہ آ جانی ہے. یہ تو پتہ چلتا ہے جب میدان لگتا ہے. ساری خوش فہمیاں فٹافٹ دور ہو جاتی ہیں. آپ کسی بندے سے سارا کچھ طلب کریں، اس کا ٹائم مانگے، خدمت مانگے، وہ ہر چیز دینے کو تیار ہے. جس دن آپ نے کہا نا پائیا 50 گزار دی لوڑ سی، طبیعت ہی خراب ہو جاتی ہے. تو یہ کسی کسی کو توفیق ہوتی ہے کہ جس کی گنجائش بھی بڑی ہو اور ساتھ اس کا دل بھی بڑا ہو. لیکن یاد رکھنا جب اللہ تعالیٰ کسی کو عطا کرتا ہے تو وہ تنہا اس کا نہیں ہوتا، اس میں رب کریم نے غریبوں کے حصے بھی رکھے ہوتے ہیں، مساکین کے حصے بھی ہوتے ہیں، یتیموں کے بھی حصے ہوتے ہیں، غریب بہن بھائیوں کے بھی حصے ہوتے ہیں. اس کا ضرور خیال رکھا جائے. عثمان غنی کو اللہ نے بڑا دیا، لیکن پتہ ہے ان کا کمال کیا تھا؟ مسجد نبوی میں وسعت کرنی ہے، زمین خریدنی ہے، فوراً خرید کے پیش کر دی. مسلمانوں کو ٹھنڈے پانی کی ضرورت ہے، ایک کنواں چاہیے، بیر رما کا کنواں فوراً خرید کے پیش کر دیا. کسی صحابی کو ضرورت پڑی، حضور کے اہل بیت کی بارگاہوں میں نذرانے پیش کرنے کا وقت آیا. کہیں کسی موقع پر کوئی بھی ایسا معاملہ آیا تو خرچ کرنے والوں پہلی صفوں میں جناب عثمان غنی سب سے آگے آگے نظر آئے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وسعت عطا کی اور ہر مقام پر انہوں نے دل کھول کر، سینہ کھول کر اپنی طبیعت کے مطابق خرچ کیا. آپ یاد رکھیں کہ اس بات کو اچھی طرح سمجھیں گے کہ یہ ان کا بہت بڑا وصف ہے. ایک تو بڑے وسیع تھے خرچ کرنے کے معاملے. دوسری حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر یہ حضرت عثمان غنی نہ خوبصورت بھی بڑے تھے. ایک مقام پہ فرمایا حدیث پاک میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تمہیں کوئی ضرورت پڑے نا، حاجت پڑے، تو روشن چہرے والے آدمی سے بات کیا کرو، خوبصورت چہرے والے لوگ. یہ چہرہ بھی بہت بڑی دلیل ہوتا ہے، بہت بڑی علامت ہوتا ہے. چہرے کا تابناک ہونا، روشن ہونا. اس سے مراد یہ نہیں کہ آدمی بڑا گورا چٹا ہو. چہرے کا روشن ہونا اور چیز ہے، تابناک ہونا اور چیز ہے، وزادار ہونا اور چیز ہے. اللہ کے محبوب نے تو فرمایا جسے دیکھ کے رب یاد آئے وہ اللہ کا ولی ہے. چہرے جو ہوتے ہیں نا، چہرے ہی ہوں گے قیامت میں. وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربھا ناظرہ. فرمایا قیامت میں کچھ چہرے چمکدار ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اپنے رب کا دیدار کریں گے. چمکدار ہوں گے کچھ چہرے، اللہ کو دیکھیں گے، چمک اٹھے. حضرت عثمان غنی اتنے خوبصورت تھے کہ حضور علیہ السلام سے ایک شخص نے پوچھا جنت میں بجلی ہوگی؟ ہے نا بجلی کا ذکر قرآن میں، یکاد البرق یخطف ابصار. بجلی کا تذکر، بجلی ہوگی جنت میں. اللہ کے حبیب علیہ السلام فرمانے لگے جب عثمان غنی جنت میں منتقل ہوں گے تو ان کے چہرے کی برکت سے اللہ نور علی نور فرما دے گا. سونے بڑے تھے لیکن اتنے خوبصورت تھے، اس کے ساتھ اتنے وزادار تھے. حضرت عثمان غنی قسم اٹھا کے کہتے ہیں، اور یہ دعویٰ چند لوگوں نے کیا ہے دنیا میں، قسم اٹھا کے حضرت عثمان غنی کہتے ہیں مجھے اللہ کی قسم. قبولیت اسلام کے بعد تو خیر رنگی اور ہے. فرماتے ہیں دور جاہلیت میں بھی میں کبھی بے حیائی کے قریب نہیں گیا. اللہ نے شرمگاہ کو محفوظ رکھا. عفت، پاک دامنی، ترہ امتیاز ہے سیدنا عثمان غنی کا. حضرت عثمان غنی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خاص نعمت عطا فرمائی. پھر اس کے بعد حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مزاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا دیا تھا کہ جب سخت فتنے آ گئے تھے نا، آزمائشیں آ گئی تھی. کبھی کبھی انسان پر ایسا وقت آتا ہے کہ چاروں جانب سے اسے فتنے گھیر لیتے ہیں. ایک درویش کہا کرتے تھے کبھی کبھی پتھر کھانے کا ٹائم آ جاتا ہے. تو بندے کو چاہیے نا کہ پھول کھانے کے دنوں میں جس طرح وہ خوش رہا ہے، اسی طرح اللہ کی رضا پر ان دنوں میں بھی خوش رہے. فتنوں کا دور آیا چاروں جانب سے حضرت عثمان غنی پر بلوائیوں نے گھیر لیا. حالات اور کے اور ہو گئے اور شدید فتنہ گری ہے. قربان جائیں آپ کے غلام ابو سہلہ، وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا
تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے مجھ سے نبی پاک علیہ السلام نے ایک عہد لیا تھا اور میں اس عہد پر قائم ہوں، حالات جیسے مرضی دیگر کو ہو جائیں، فتنے جتنے مرضی سار اٹھائیں، جو مجھ سے عہد لیا تھا حضور نے میں استقامت کے ساتھ اس پر قائم ہوں۔ یہ کب بات ہوئی؟ آپ کے غلام فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے نبی کریم نے مجھ سے فرمایا کسی صحابی کو بلائیں، تو میں نے فوراً عرض کی حضور اپنے ابا جی جناب صدیق اکبر کو بلاؤں؟ حضور فرمانے لگے نہیں، ہر موقع ہر شخص کا تو نہیں نہ ہوتا، سب کی اپنی اپنی شان ہے پر اپنی اپنی انفرادیت بھی ہے۔ تو میں نے عرض کی حضور عمر فاروق کو بلاؤں؟ فرمایا نہیں۔ میں نے کہا آپ کے چچا کے بیٹے شیر خدا کو بلاؤں؟ کہا نہیں۔ حضور کس کو بلاؤں؟ فرمایا عثمان غنی کو بلاؤں۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو فرماتی ہیں جناب عثمان حضور کے پاس جب تشریف لا رہے تھے، تشریف لائے، حجرے کے باہر پہنچے تو حضور نے مجھے فرمایا آپ بھی دوسرے کمرے میں جائیں، پردے کے پیچھے نہیں، دوسرے کمرے میں۔ میں بھی وہاں سے چلی گئی تو محبوب نے کان میں باتیں کی جناب عثمان۔ حضرت عثمان غنی کے چہرے کا رنگ بھی ہم نے بدلتا دیکھا۔ فرماتے ہیں گویا یہ وہی بات تھی جس کے بارے میں حضرت عثمان نے فرمایا مجھ سے میرے نبی نے ایک بات کی ہے، جتنے مرضی بھی حالات آ جائیں میں اس عہد پر ہمیشہ قائم رہوں گا، میں کبھی بھی چھوڑوں گا نہیں، چونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے بات کی۔ عزیز دوستو یاد رکھیے گا کبھی بھی زندگی کے اندر حالات کٹھن آ جائیں تو گھبرانا نہیں، آزمائش کا شکار نہیں ہونا، کبھی بھی کسی جگہ بھی کسی قسم کی تکلیف کا وقت آ جائے تو اپنے آپ کو استقامت کے ساتھ کھڑا کریں، ڈٹنے کا مزاج پیدا کریں۔ لیکن وہ ہماری طبیعت ہوتی ہے، بڑے زبردست حالات ہوتے ہیں، بڑے بہترین، اور ذرا تھوڑا سا دھوپ زیادہ لگے تو لوگ واویلا شروع کر دیتے ہیں۔ اور میرے بھائی کبھی کبھی دال کھاتے کھاتے کنکر بھی آ ہی جاتا ہے، تو ساری دال کو برا نہیں کہنا چاہیے، اس کنکر کو نکال دیں آپ اور باقی کھانے کی لذت آپ لیں۔ لیکن وہ ہم نہ بیٹھ جاتے ہیں کہ نہیں تو پکانی نہیں آئی، صاف ہی نہیں کی، توجہ ہی نہیں کی، آپ نے سارے کھانے کا ذائقہ خراب کر دیا۔ اس کنکر کو آپ برداشت کریں، اس پر آپ توجہ کریں۔ تو میرے عزیز خاص طور پر اس بات کا آپ لحاظ فرمائیں کہ آ جاتے ہیں حالات۔ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ایک اور بڑی خوبی تھی۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خوبی کے بھی ماہر تھے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں کی اچھائیوں میں لوگوں کے ساتھ رہیں، لیکن کبھی بھی جب لوگ برائی کی طرف جائیں تو پھر ان کے ساتھ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں میں یاروں کا یار ہوں۔ بھئی یاروں کے یار آپ شر میں بھی ہوں گے، برائی میں بھی ہوں گے، نافرمانی اللہ کی ہوگی، پھر بھی آپ یاروں کے یار ہوں گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے جب لوگ اچھائی کریں تو ان کے ساتھ مل کر اچھائی کرو، لیکن جب لوگ برائی کرنے لگے تو ان کو چھوڑ دو۔ اس کا معنی کیا بنتا ہے؟ اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ تعلق بندوں سے مضبوط نہیں کرنا، تعلق تو رب رسول کی فرما برداری سے مضبوط کرنا ہے۔ آپ دیکھ لیں ہم بہت ساری جگہوں پہ رشتے، قبیلے، بھائی، بچے ان چکروں میں پڑ جاتے ہیں، یہ انداز درست ہے۔ ایک بات اور حضرت عثمان غنی کی زندگی سے آج ہم نے سیکھنی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے خشیت الہی۔ ہمارے ہاں نا بہت سارے لوگوں نے سہارے ڈھونڈ لیے ہیں جنت میں جانے کے لیے۔ کچھ کا خیال یہ ہے کہ میں نے صدقے بڑے کیے ہیں لہذا جنت میں چلے جانا ہے، کچھ کا خیال ہے پیر سامنے لے جانا ہے فٹافٹ، پرواہ کوئی نہیں، کچھ کروں چاہے نہ کروں۔ اور بڑی باتیں ہیں، یہاں لوگ بچے داخل کرانے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ بچہ میرا داخل کر لیں، چلو ہماری بھی بخشش کا کوئی سبب بن جائے۔ تو میں کہتا ہوں بچہ حفظ کرے گا، آپ کی بخشش کا سبب تو بنے گا، لیکن اگر آپ نے حقوق العباد ساری زندگی ضائع کی ہیں تو اس حافظ کی سفارش وہاں کیا کرے گی؟ آپ اللہ کے بندے اپنے لیے خود رستے کا کیوں تعین نہیں کرتے؟ اگر آپ کو اتنا شعور ہے کہ میں گناہ گار ہوں تو اس کی برکت سے جنت میں جاؤں گا، تو یہ شعور بھی تو آپ کو ہونا چاہیے نا کہ میں گناہ گار ہوں تو مجھے نیک بھی ہونا چاہیے۔ یہ مختلف قسم کے ہیلے بہانے لگا کے اپنے آپ کو مطمئن کرنا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں اللہ بڑا مہربان ہے لہذا معاف کر دے گا، تو میں کہتا ہوں آپ کا بچہ آپ کی نافرمانی کرے تو آپ تو کوئی مہربانی نہیں کرتے، آپ تو کہتے ہیں میری بات نہیں مانی، بیوی کی مان لی، سسرال کی مان لی، میرے ساتھ رہ ہی نہیں سکتا۔ ایک بات پر آپ مہربان نہیں ہوتے، میرا نافرمان ہے لہذا کوئی مہربانی نہیں۔ تو اللہ کی نافرمانی کر کے مہربانی کی فٹافٹ امید لگاتے ہیں۔ میں رحمت الہی سے مایوس نہیں کرتا، ضرور امید رکھیں، لیکن ان لوگوں کو بھی تو دیکھو نا جو بہت بڑے تھے، ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ زبان رسالت سے حضرت عثمان غنی کو جنت کی بشارت ملی ہے۔ کئی دفعہ حضور نے فرمایا عثمان جنتی ہیں، لیکن پھر بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی قبر پر کھڑے ہوتے تھے تو اتنا روتے تھے کہ
दाढ़ी मुबारक पर आंसुओं के कतरे गिरते थे। तो हज़रत उस्मान गनी फरमाने लगे, मैंने नबी करीम अलैहिस्सलाम से सुना है कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। जो यहाँ कामयाब हो गया आगे भी कामयाब होगा, और जो यहाँ मसाइल का शिकार हुआ, आजमाइश में आया, अगली मंजिलें भी उसके लिए मुश्किल हो जाएं। और फिर हज़रत उस्मान गनी फरमाते हैं, मैंने नबी पाक अलैहिस्सलाम से ये भी सुना है कि अल्लाह की कसम, मैंने आज़ाब के जितने मनाजर भी देखे हैं उनमें कब्र का अजाब सबसे बढ़कर सख्त है। लिहाजा हज़रत उस्मान गनी रोया करते हैं। और हज़रत उस्मान गनी एक और हदीस भी रवायत करते हैं, फरमाते हैं नबी पाक अलैहिस्सलाम जब मैयत को दफन करके फारिग होते थे ना, किसी का जनाजा होता, जनाजे के बाद जब तदफीन होती, और तदफीन से जब अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फारिग होते तो कब्र के पास खड़े होकर हुजूर फरमाते, अपने भाई के लिए इस्तिगफार करो, इसके लिए दुआ करो कि ये साबित कदम रहे, क्योंकि इससे अब पूछगछ शुरू हो रही है, अब कब्र में सवाल जवाब का वक्त आ गया। लिहाजा अपने भाई के लिए अब दुआ इस्तिगफार, ये टाइम है दफन करने के बाद, दुआ करें। अल्लाह हम सब के हक में रहमत वाला फैसला करे। हम कमज़ोर लोग हैं, ज़मीन के ऊपर भी अल्लाह रहम ही फरमाए और ज़मीन के नीचे भी अल्लाह रहम ही फरमाए। अल्लाह करीम रहमत फजल और करम वाला मामला फरमाए। दूसरी बात ये थी कि हज़रत उस्मान गनी में ज़ुहद बड़ा था। हम ना आहिस्ता आहिस्ता आमाल हसना से जान छुड़ाते हैं और नवाफल पर तो बिल्कुल ख्याल नहीं करते। आजकल मैं बड़ी तलकीन करता हूँ दोस्तों को कि ये दिन है 4 सख्त गर्मी के, जिनमें फजर में उठना थोड़ा मुश्किल है। तवज्जो करें, थोड़ी सी बड़े अलार्म लगाएं, फजर की नमाज के लिए अपने आप को बेदार करें, अपने अंदर ज़ौक़ पैदा करें। और जिन लोगों को इन दिनों में तहज्जुद थोड़ी मुश्किल महसूस हो, वो रात को जब सोने लगें तो कुछ नफल पढ़ के सो जाएं, ताकि क़यामुल लैल का कुछ मौका नसीब। कोशिश करें, चले कभी सही, ठंडे दिनों में सही, लेकिन कभी पीर शरीफ का रोज़ा भी नसीब हो जाए। हज़रत उस्मान गनी अमीरुल मोमिनीन है, लेकिन एक गुलाम ने, हज़रत मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गुलाम ने आपको अपनी शादी पे बुलाया, दावत दी। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शादी पे पहुंच गए और गुलाम ने कहा, हुजूर खाना खाइए। तो फरमाने लगे, मैं तूने दावत दी थी, बरकत की दुआ करने के लिए हाजिर हो गया हूँ, लेकिन फरमाने लगे खाना इसलिए नहीं खा सकता कि मैंने अल्लाह की तौफीक से रोज़ा रखा हुआ। तुम्हारा दिल ना टूटे, आ गया, खाना नहीं खा सकता क्योंकि खुदा ने तौफीक दी है, फजल किया है, करम किया है, और मैं रोज़े से हूँ। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ने फिर, लोगों की तबीयतों में ना तकल्लुफ़ बड़ा आ गया है। हर आदमी की कुछ ना कुछ शान है, हर आदमी का विजिटिंग कार्ड है, हर एक के पास हवाले हैं। हम उस सफ़ में खड़ा होना पसंद नहीं करते जिस सफ़ में अल्लाह की सारी मखलूक खड़ी है। हम खुश होते हैं कि देखा ना जनाब, फलाने ने मुझे अंदर बुला लिया लाइनें तोड़वा के, ठीक है उसने आपसे मोहब्बत की, लेकिन आप इस चक्कर में ना पड़े कि मैं कोई बड़ी शय हूँ। आप ज़मीन पर रहें। हज़रत उस्मान गनी करोड़पति थे अपने ज़माने में, फिर अमीरुल मोमिनीन बने तो लाखों मुरब्बा मील के हुक्मरान थे, लेकिन सहाबा फरमाते हैं कि मस्जिद में संगरेजे पड़े थे, छोटे छोटे पत्थर। तो हज़रत उस्मान गनी को हमने देखा कि वो अपने जूतों के साथ वो पत्थर हटा रहे थे। जाके हुजूर ये क्या कर रहे हैं? फरमाया यार नमाजी आएंगे, नमाज पढ़ने वाले, तो उनके पैरों को चुभेंगे। मैंने कहा थोड़ी सफाई कर दूं, थोड़ा ज़रा इनको हटा दूं ताकि रास्ता बन जाए। इंसान को अपने पैसों से, अपने कद से, अपने अलकाबात से तो बड़ा नहीं होता, वो अपने किरदार से ही बड़ा होता है, अखलाक से ही बड़ा होता है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबा में जो इखलाकी तौर पर मुझसे ज़्यादा शबाहत रखते हैं ना, जिनका इखलाक मुझसे ज़्यादा मिलता जुलता है, वो भी सैयदना उस्मान गनी है। इखलाक की जो ख़ास पैरवी हुजूर की है, वो सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने की है। फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक और भी कमाल था, खबरगिरी बड़ी करते थे अपनी रियाया की। खादिम कहते हैं जुमे वाले दिन भी उनका यह तरीका था, लोगों से रेट पूछते, हाँ भाई फ़लाँ चीज़ किस रेट में बेच रहे हो, फ़लाँ चीज़ किस रेट में बेच रहे हो। कभी माली जागता रहे ना, कभी निगरान जागता रहे, कभी उस्ताद जागता रहे। दुआ करो कभी हुक्मरान जागते रहे। ठंडे कमरों में एसी लगा के सो जाते हैं तो फिर गरीबों का कोई पुरसाने हाल नहीं रहता। खुद साख्ता कीमतें हमने खुद देखी, कहते मेरा माल ठीक है, लिहाजा मेरा चूंकि माल ठीक है, लिहाजा मैं 150 रुपया महंगा देता हूँ। किस कानून के तहत, किस कायदे ज़ाब्ते के तहत? मैं चूंकि दुकान छुट्टी वाले दिन भी खोलता हूँ, लिहाजा मैं थोड़ा महंगा देता हूँ। किस कानून के तहत? हज़रत उस्मान गनी अमीरुल मोमिनीन है, जुमे वाला दिन है,
खुद्दाम कहते हैं वो लोगों से भाव पूछते हैं, किस भाव फलां चीज बिक रही है, किस रेट पर बेच रहे हो। अमीरों को तो गर्ज नहीं होती रेटों से, उन्होंने कभी अपने नौकरों से बकाया भी नहीं पूछा मुलाजिमीन से कि कितने का आया, बस ठीक है, उन्होंने कौन सा रेट करना। वो तो मेरे भाई रेडी वाले से सारा फल पूछ कर, जो आखिर में सस्ते वाले फल को चुन रहे होते हैं, वो लोग होते हैं जिन्होंने रेट पूछ कर फिर जेब देखनी होती है कि मेरी जेब में कुछ है खरीदने के लिए। पहले रेट पूछा, फिर जेब देखी, फिर देखा मैं क्या ले सकता हूँ। और वही होते हैं जिन्हें दुकानदार भी कह रहा होता है कि कुछ लेना है तो लें, वरना मेरा वक्त ज़ाया न। हुक्मरानों की जिम्मेदारी है रेट को मेंटेन रखना, चीज़ों का ख्याल करना। हमारे मुल्क का ये हाल है कि सरकारी रेट और होता है और बाजार का रेट और होता है, गवर्नमेंट के रेट्स और होते हैं और रूटीन के रेट्स और होते हैं। इससे गरीब आदमी की मुश्किलात में इजाफा होता है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक और अंदाज भी बड़ा अनोखा था और बड़ा ज़बरदस्त था। हमारे यहाँ ना लोग अपनी ज़ात के लिए हर चीज़ दाव पे लगा देते हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर जब बलवानियों ने चारों जानिब से हमला किया है ना, तो जाहिर है हज़रत उस्मान गनी के पास फ़ौज थी, सब कुछ हो सकता था, मुहाफिज थे, पहरेदार थे, नेज़ाबाज थे, तीरंदाज थे। लोगों ने आपसे कहा कि आप हमें इजाज़त दें, हम इनसे निबड़ लेते हैं। तो सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाने लगे, मेरा सबसे ज़्यादा खैर खा वो है जो अपने तीर को और अपने हाथ को कंट्रोल में रखेगा। मेरी वजह से तुम किसी पर तीर नहीं चलाओगे, हाथ नहीं उठाओगे। ये दुनिया में वो वाहिद हुक्मरान है जिन्होंने जान दे दी है लेकिन अमन व अमान को ख़राब नहीं होने दिया। फरमाया मैं नहीं चाहता मेरी वजह से हुजूर के शहर में खून बहे। मेरी जान है ना, ये एक जान क्या है, अगर हो करोड़ों तेरे नाम पर सबको वारा। हम क्या करते हैं, सारा ख़ानदान तबाह होता है तो हो जाए, लेकिन चूंकि मुझे शादी पे नहीं बुलाया लिहाजा मैं किसी और को भी जाने नहीं दूंगा। फलां ने चूंकि मुझे इज्जत नहीं दी लिहाजा सारा घर तबाह करना पड़े, ख़ानदान तबाह करना पड़े, कर देना है, क्योंकि मां बदौलत यानी मुझे ही कह दिया है। इतनी बड़ी अजमतों वाले आदमी को ठुकरा दिया है, लोगों ने तोड़ दिया सारा कुछ, लेकिन अपनी अना का बुत नहीं तोड़ा। बड़ी चीज़ें टूट गईं, अपना अना का बुत नहीं तोड़ सके। ओ खुदा के बंदो, अना के बुत तोड़ दो, तुम देखोगे बड़ी चीज़ें तुम्हें बनती सवरती दिखाई देंगी। हज़रत उस्मान गनी का कभी जिक्र करोगे तो इंशाल्लाह दिल ठंडा होगा। मैं तो कभी हज़रत उस्मान गनी के तज़किरे पढ़ता जाता हूँ तो मुझे महसूस होता है कि दुनिया में अगर लोग बखीली को ख़त्म करना चाहते हैं, अमीर और गरीब इस तरह रहना चाहते हैं कि हर अमीर गरीब का ख्याल करे, तो हज़रत उस्मान गनी की सीरत को आम करो। अगर चाहते हो ज़माने में आजिज़ी का कल्चर फैले तो हज़रत उस्मान गनी की सीरत को आम करो। मुसलमानों, फहाशी, उरियानी, बेहयाई इस माहौल में अगर लोग चाहते हैं कि आने वाली नस्ल इफ़्फ़त और पाकीज़गी से वक्त गुजारे तो ज़रूरी है सैयदना उस्मान गनी का सीरत किरदार आम किया जाए। अगर लोग चाहते हैं कि दरगुजर, बर्दाश्त, हौसला, अना का बुत तोड़ना ये दुनिया में आम किया जाए तो हज़रत उस्मान गनी की सीरत को आम किया जाए। दुनिया में जब भी कोई शर्म हया पर दीवान लिखेगा तो लाजिम है कि वो सीरत उस्मान लिखेगा। ज़रूरी होगा कि हज़रत उस्मान की बात लिखी। सारा कुछ भला हुआ क्यों? एक बात आखिर में समाअत करें, ये हुआ क्यों? ये जो सहाबा थे ना, उन पर रब रसूल की बात तारी हो जाती थी। हमारे ज़हनों में जिस तरह बाज़ चीज़ें, बाज़ परेशानियाँ तारी नहीं हो जाती, इस तरह इन लोगों पर हुजूर की बाज़ चीज़ें तारी हो जाती थी। मुस्नद अहमद की रवायत तर्ज करने लगा हूँ। जब आप किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं तो आपके ज़हन पर सवार हो जाती है। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मस्जिद नबवी शरीफ में उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरे पास से गुजरे। मैंने उन्हें अस्सलाम वालेकुम कहा, उन्होंने मेरी तरफ चेहरा उठाकर देखा भी पर मेरे सलाम का जवाब ही नहीं दिया। मैं सीधा अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक की खिदमत में गया। मैंने कहा हुज़ूर को रिवाज बदल गया, जनाब क्या हुआ? कहा उस्मान को सलाम किया, मुझे देखा भी है, जवाब ही नहीं दिया। हज़रत उस्मान गनी की खिदमत में पैगाम पहुँचा, वो तशरीफ़ लाए। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, साथ क्या कह रहे हैं? आपने सलाम का जवाब ही नहीं दिया। फरमाने लगे नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। जनाब साद बिन अबी वक़ास ने याद दिलाया, कहा आपको याद नहीं, आप गुजर रहे थे मेरे सामने, फिर मैंने अस्सलाम वालेकुम कहा तो आपने मेरी तरफ देखा भी लेकिन आपने मेरे सलाम का जवाब ही नहीं दिया और गुजर गए। तो हज़रत उस्मान गनी को याद आ गया
اور جب یاد آیا تو کہنے لگے سعد میں اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں، میں رجوع کرتا ہوں اپنے رب کی بارگاہ میں، توبہ کرتا ہوں، لیکن فرمانے لگے اصل بات یہ ہے کہ جب آپ میرے پاس سے گزرے تھے تو میرے ذہن میں حضور کا فرمان چل رہا تھا، اور فرمایا میں نبی پاک کے اس فرمان کو سوچ رہا تھا جو سرکار نے ایک دفعہ مجھ سے کہا تھا۔ فرمایا جب بھی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سوچتا ہوں مجھے ایسے لگتا ہے میرے دل پر بھی پردہ آ گیا ہے، میری آنکھ پر بھی پردہ آ گیا ہے، بس حضور کی بات یاد رہتی ہے اور کوئی چیز یاد ہی نہیں رہتی، بس حضور کی بات نظر آتی ہے اور کچھ نظر نہیں آتا، ہر چیز پر پردہ محسوس ہوتا ہے، پوری طرح طاری ہوتی تھی چیزیں۔ او دوستو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے، کئی دفعہ بندہ پاس سے گزر جاتا ہے، ہمیں یاد ہی نہیں رہتا، توجہ ہی نہیں ہوتی، کیوں کہ دماغ پر کوئی اور چیز سوار ہوتی ہے، چیزیں طاری ہوتی ہیں۔ حضرت عثمان غنی کے ذہن پر کیا سوار ہے؟ حضور کا ارشاد، نبی پاک کی باتیں، ہر وقت حضور کے تذکرے ذہن پر سوار ہیں۔ جب پوری طور پر سرکار کی باتیں طبیعت پر چھا جاتی ہیں پھر شرم و حیا پیدا ہوتی ہے، پھر سخاوت آتی ہے، عفت و پاک دامنی آتی ہے، وزاداری آتی ہے، تقوی آتا ہے، ورع آتا ہے، زہد آتا ہے۔ ہم نہ دین کو پورے طور پر ذہن پر سوار نہیں کرتے، دنیا سوار رہتی ہے، پیسے سوار رہتے ہیں، شہرت سوار رہتی، بڑا کچھ سوار ہوتا ہے۔ یہ ساری چیزیں حضرت خواجہ نظام الدین صاحب محبوب الہی فرمایا کرتے تھے دولت تجوریوں میں رکھ لیا کرو، دلوں میں نہ رکھا کرو۔ انہوں نے دلوں میں بھی پیسے رکھ لیے ہیں، اس کا نتیجہ خطرناک برآمد ہوا ہے کہ ہر چیز اسی اینک سے دیکھتے ہو، یہ انداز ٹھیک نہیں ہے۔ 18 ذی الحج یہ حضرت عثمان غنی کا یوم شہادت ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا فرمایا کرتے تھے عثمان وہ ہے جو ذوالنورین ہے، دو نور، حضور کی دو بیٹیاں ان کے نکاح میں ہیں۔ اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں نور کی سرکار سے پایا دو شالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا، دو بیٹیاں۔ اور حضرت مولا علی فرماتے ہیں عثمان وہ ہے جو آسمانوں میں بھی ذوالنورین ہے، وہاں بھی تذکرہ اسی نام سے ہے۔ 18 ذی الحج کو خوب حضرت عثمان غنی کا ذکر کریں، ان کے لیے اہتمام کریں، اجتماعات کریں۔ اللہ رسول اس سے بڑا پیار کریں گے جو سیدنا عثمان سے پیار کرے گا، صحابہ اور اہل بیت اس پر بڑی نظر کریں گے جو حضرت عثمان غنی سے پیار کرے گا۔ سگے خالو ہیں حضرت عثمان غنی امام حسن اور حسین کے۔ جس دن ان پر حملہ کیا ہے نا بلوانیوں نے، تو مولا علی نے تلوار دے کے اپنے دونوں بیٹوں کو دروازے پہ کھڑا کیا تھا، کہا خبردار کوئی عثمان کا دروازہ کراس نہ کرے۔ یہ تو بعد میں نظر لگ گئی لوگوں کو، تو لوگوں نے بہکی بہکی باتیں کرنی شروع کر دیں، ورنہ ان لوگوں کی محبتوں کا کوئی اندازہ کر سکتا؟ یہیں سے تو لوگوں نے پیار کرنا سیکھا ہے کہ پیار ہوتا کیا ہے۔ تو اس لیے خوب تذکرہ ہونا چاہیے سیدنا عثمان غنی کا، اور جتنی باتیں آج ہم نے ان کی سیرت سے سیکھی ہیں کوشش کریں کہ ہم ان سب کو اپنائیں۔